अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और फर्स्ट टाइम आप चैनल को सब्सक्राइब किया है आपने, तो मैं आपको बता दूं कि आपको मेरे चैनल पे ISSB इनिशियल एकेडमिक और वर्बल नॉन वर्बल और आर्मी से रिलेटेड आपको हर तरह की वीडियो मिलेगी, कंप्लीट गाइडेंस मिलेगी और ये अथेंटिक इन्फॉर्मेशन है। और ये इन्फॉर्मेशन अथेंटिक है, ये स्टूडेंट्स से ली गई इन्फॉर्मेशन है और स्टूडेंट्स के वॉइस नोट की वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे डाली हुई है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को देखें और अपने इनिशियल और ISSB की तैयारी अभी से स्टार्ट करें। आज की जो वीडियो है वो मैं स्टूडेंट की रिक्वेस्ट पे बना रही हूँ और वीडियो आज की हमारी क्या है, वो है डिप्टी के इंटरव्यू में पूछे गए जो क्वेश्चंस हैं वो हैं। उसमें वो आपसे कुछ बहुत ही पर्सनल और प्राइवेट किस्म के क्वेश्चंस पूछते हैं। अब इन क्वेश्चंस को पूछने का मकसद क्या होता है, क्यों वो इतने पर्सनल चले जाते हैं कि इतनी पर्सनल बातें कभी हमारे माँ बाप ने हमारे साथ की नहीं होती जो वो कर रहे होते हैं। क्यों वो आपका मेंटल लेवल चेक करना चाह रहे होते हैं कि आप इन चीज़ों को कहाँ तक सोचते हो, आपकी सोच का लेवल कहाँ तक है, आपके लिए इन चीज़ों का मतलब क्या है। समझ आ गई। अब देखें कि वो आपसे बहुत ज़्यादा पूछते हैं क्वेश्चन, जिसमें वो आपके लड़कियों के साथ जिसके में आपकी फ्रेंडशिप के बारे में, उनके रिलेशंस के बारे में वो क्वेश्चंस पूछते हैं। और दूसरा वो है वो आपसे फिल्म्स के बारे में क्वेश्चंस पूछते हैं और उन फिल्म्स में जो है वो पॉर्न फिल्म्स होती हैं, इनके बारे में। क्यों पूछते हैं ये क्वेश्चंस? सिर्फ इसलिए ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि आप इन चीज़ों में कहाँ तक, आपके फेस एक्सप्रेशंस, आपकी चेहरे की बदलती हुई रंगत, आपका अटकना, आपका मचलना, आपका जिस्म का हरकत में आ जाना, आप कॉन्फिडेंट हैं, कॉन्फिडेंस से जवाब दें। ठीक है, ये चीज़ें जो है वो आपको वो बता देती हैं कि आप इन चीज़ों में कहाँ तक इन्वॉल्व हैं। सही है। तो अगर आप इस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व हैं भी तो आपके पास अभी टाइम है, आप अपने आप को इन चीज़ों से निकालेंगे ना तो आपके इनर सेटिस्फेक्शन होगी कि मैं इन चीज़ों से बाहर आ चुका हूँ या आ चुकी हूँ। तो आप इन क्वेश्चंस के आंसर्स बहुत ही अच्छी तरह दे सकते हैं। अब क्या दूसरी बात जो ये है कि हमें आंसर्स क्या देने चाहिए। ये कोई एक किसी चीज़ का एक नपा तुला जो है वो जवाब नहीं होता कि आपने ये आंसर देना है या ये देना नहीं देना, क्या आपने ये बोलना है। आपने वहाँ पे ऐसे आंसर देने हैं कि एक खुददार बाइज़्ज़त लड़का, ठीक है, और एक पर्सनैलिटीड लड़का, एक एजुकेटेड लड़का उन सिचुएशन में क्या कह सकता है या क्या कर सकता है। प्लीज़ सडन और एक्सट्रीम रिएक्शन से परहेज़ करें, पहली बात। जब वो दूसरी बात यह है कि वो एक बहुत कॉमन क्वेश्चन होता है कि आप अपनी बहन के साथ जा रहे हैं, कुछ गुंडों ने आपकी बहन को छेड़ना स्टार्ट कर दी है। तो एक अच्छा बाइज़्ज़त एक पढ़ा लिखा इंसान इसके जवाब में कभी ये नहीं कहेगा कि मैं बस उन्हें मार धाड़ शुरू कर दूंगा। नहीं, आप एक समझदारी वाला ऐसा जवाब दें कि जिससे आपका काम भी हो जाए, सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। ठीक है। और जब बात बढ़ती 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 हद तक चली जाए फिर तो यही होता है कि मरने और मारने की सिचुएशन आ जाती है एंड पे, या सर मैं उनको मार दूंगा या मैं खुद मर जाऊंगा, जब यानी एक्सट्रीम लेवल आ जाता है। पहले ही पॉइंट पे एक्सट्रीमिज्म के पास स्टेप बाय स्टेप सीढ़ियाँ चढ़े। अब इस एक क्वेश्चन से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने कैसे आंसर देना है। क्वेश्चन ये है कि आप अपनी सिस्टर के साथ जा रहे हैं, आपकी सिस्टर को 3-4 लड़के छेड़े हैं, आपके पास कोई असला कुछ भी नहीं है ऐसा, वो 5-6 लड़के हैं, आप क्या करेंगे? आप का पहले आंसर क्या होना चाहिए एक पढ़े लिखे नौजवान की तरह कि सर बस मैं थोड़ा इग्नोर करूँगा। वो कहते हैं नहीं, उनकी बदतमीज़ी बढ़ गई है, फिर क्या करोगे?
تو کہتا ہے پھر کیا ہے کہ سر میں ان کو تھوڑا اپنا فزیکل آنکھیں شانکھیں دکھاؤں گا، تھوڑا سا اپنا شو کروں گا، اینگر شو کروں گا۔ وہ کہتے ہیں وہ تمہارے اینگر کو نہیں دیکھ رہے۔ پھر وہ کیا کر رہے ہیں، وہ جی اب سیٹیاں اور یہ اور وہ اب تمہاری بہن کو کندھے کو کپڑا کھینچ رہے ہیں، فزیکل ٹچ پہ آ گئے ہیں۔ پھر کیا کرو گے؟ پھر یہاں پہ آپ آئے کہ سر یہاں پہ اب آپ کی خودداری اور غیرت کی بات آ گئی ہے، صحیح ہے نا؟ اس میں آپ یہاں آئے، سر میں بولوں گا، میں انہیں زبان سے لاؤڈ طریقے سے یوں سمجھاؤں گا، ٹھیک ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں نہیں وہ نہیں سمجھ رہے۔ پھر کیا کرو گے؟ پھر یعنی کہ وہ آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ وہ آپ کو جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اس سٹیپ پہ آپ کیا کرو گے۔ آپ ایک سڈن ایک وائولیٹڈ پرسن تو نہیں ہے جو بس ایک دم پہ ہاتھ، کیونکہ کچھ سچویشن آپ کے سامنے، آپ کو آرمی میں کچھ ایسے لوگ بھی مل جاتے ہیں جو بہت ہی زیادہ ویئرڈ اور بہت عجیب قسم کے ہوتے ہیں، کریمنلز ہوتے ہیں۔ تو آپ یہ نہیں کہ پہلی سٹے ہی اس کو ان کو مار دیں، سٹیپ بائی سٹیپ آپ نے کس طرح چیزوں کو لے کے چلنا ہے۔ ان باتوں سے وہ یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ آپ کی بہن یا بہت پرسنل کویسچن سے یا آپ کی بیوی سے ریلیٹڈ اس طرح کے کویسچن سے، اور بیوی سے ریلیٹڈ یا آپ کی گرل فرینڈ سے یا فیانسی سے ریلیٹڈ یہ کویسچن، اس طرح کر کے کویسچن سے وہ آپ کا اسٹرانگ آپ کا نرو سسٹم چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی جو فیانسی ہے اس کو آپ کا فرینڈ کہتا ہے کہ یہ مجھے بڑی پسند آئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو کیا تم جو ہے میں اب تم اسے منگنی توڑ دو، یہ کر دو، یا کچھ اس طرح کر کے یہ ہر طرح کا ایکسپیکٹڈ کویسچنز وہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد اگر آپ انگیجڈ ہیں، آپ لڑکے ہیں، آپ انگیجڈ ہیں، تو اس چیز کو آپ وہاں پہ اوائڈ کریں۔ آپ پلیز یہاں پہ وہاں پہ مت بتائیں، کیونکہ وہاں پہ پھر وہ یہاں پہ ایک اور آپ کا ججمنٹ لیول آ جاتا ہے۔ تو اس چیز سے تھوڑا سا دور رہیں اپنے آپ، بس ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہاں پہ اگر آپ اپنے آپ کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں ایک بہتر، ایک اچھے، ایک گڈ کریکٹر پرسن کے طور پہ، تو آپ ضرور اس کے اوپر جائیں۔ پرسنل کویسچنز کو ان کا پوچھنے کا صرف اور صرف یہی نظریہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کی مینٹل لیول کو جج کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ اگر اس طرح کی کسی بھی مووی کو دیکھتے ہیں یا اس میں انوالو ہیں تو آپ اس سے باہر نکل آئیں، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ میں اچھی ہیبٹس پیدا کرنے کی کوشش کریں، خود سے کویسچنز کریں کہ آپ سب سے بہتر انسان اپنے کویسچنز کا آنسر خود دے سکتا ہے۔ خود سے کویسچنز کریں، ایسے پرسنل اور پرائیویٹ کویسچن خود سے کریں اور خود ہی ان کا جواب جو ہے وہ دینے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ ایک دو اور بہت پرسنل کویسچن وہ پوچھ لیتے ہیں کہ پاکستان کی بقا کے لیے یا پاکستان کی ترقی کے لیے یا پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے آپ کو باہر کے ملک کی کسی اور لڑکی نے آپ کو آفر کی ہے، ٹھیک ہے، اپنے ساتھ ریلیشن بنانے کی، اس میں آپ کے ملک کی بہت ترقی ہے، کیا کریں گے؟ آپ نے ہمیشہ اپنے آپ کو، میں نے کیا کہا ہے، با کردار مرد ثابت کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اپنے آپ کو ایک چیپ مرد کبھی ثابت نہیں کرنا۔ ترقی کے راہیں انشاءاللہ اللہ کسی اور طریقے سے بھی ملک کی کھول دے گا، بڑے اپورچونٹیز ہیں، ضروری نہیں ہے کہ حرام طریقے سے ملک کی ترقی ہو سکے۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو میں کیا کہنے کی کوشش کر رہی ہوں اور آپ نے ان کے آنسر کیسے دینے ہیں؟ تو اسٹوڈنٹس اپنے ان کویسچنس کو خود ہی سے ہینڈل کرنے کی اپنے اندر ابیلٹی پیدا کیجئے۔ آپ ایک کمیشن آفیسر بننے جا رہے ہیں، تو ان کے کویسچنز جو ہیں وہ اپنے آپ سے کرنے شروع کیجئے، ان کے جواب دینے شروع کیجئے اور ایک اچھے اور باوقار آدمی کی طرح، لڑکی کی طرح جواب دیجئے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔